तनख्वाहदार ने जनाब वाटसन गिल साहब को मुखातिब करते हुए ये कहा कि एक शेख ने एक ये शोशा छोड़ा है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी की हड्डियाँ जो हैं, रिमेन्स जो हैं, वो उनकी कब्र में नहीं हैं और वो जमात के पास इसलिए हैं कि वो उन्हें किसी वक़्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र में दफन करना चाहते हैं। तो वो कहते हैं कि ये अपने पास से ये अफवाह ये चीज़ फ़लाँ कर रहे हैं जिसका कोई नहीं है। वो कहते हैं कि हमारी किताब में से कोई सबूत दे सके कि ये कहाँ है। तो मैं इन मासूम तो नहीं इन्हें मैं कह सकता, ये तनख्वाहदार जो मुलाजिम हैं ये हर चीज़ अपनी किताब के हवाले से मांगते हैं। तो मैं सिर्फ़ इनके सामने एक बात रखता हूँ कि क्या आप अपनी किताबों से ये हवाला दे सकते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी ने कहीं पर भी, या मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद जो दमाश्क के दूसरे खलीफा थे जमात के, उन्होंने कहीं पर भी ये लिख के जमात को नसीहत की हो कि देखो हमारे मरने के बाद, या मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने कि मेरे मरने और मेरी औलाद के मरने के बाद इनकी कब्रों को खोलना, इनके ताबूतों को निकालना, इनकी सफाई करना, इनको रंग रोगन करना और फिर दोबारा इनको दफन करना, क्या कहीं आपकी किताबों में लिखा हुआ? अगर आप दिखा सकें तो मैं आपका ममनून होगा, अगर नहीं तो क्या आप ये बताने की जसारत करेंगे कि क्या आप ये नहीं करते? क्या जमात अहमदिया मैं सन 1984 तक की बात आपसे ये हतमी तौर पे कर रहा हूँ कि जमात अहमदिया हर साल 84 से पहले हर साल किताए ख़ास के अंदर जो चार दीवारी है जिसके अंदर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद की कब्र है, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी की बीवी की कब्र है, मिर्ज़ा शरीफ अहमद की कब्र है, इन लोगों की कब्रों के ताबूत निकाल कर जमात हर साल उनको रंग रोगन, उनका देखभाल कि कहीं उनको दीमक तो नहीं लग गई, क्या ये नहीं करती? क्या आप इनकार करते हैं? अगर है तो हिम्मत कीजिए इनकार करने की। और फिर मैं आपको इससे पेशतर कि आप शर्मिंदा हो, मैं आपको ये बात याद दिला दूं, अगर आपके इल्म में नहीं है, अगर आप आज की पैदाइश हैं और आपको नहीं पता ये आपकी पैदाइश से पहले के अगर वाक़यात हैं, तो आप अपने बड़ों से पूछिए जाके कि मिर्ज़ा नासिर अहमद ने सूफ़ी बिशारतुर रहमान को किस जुर्म की सज़ा दी थी। कि सूफ़ी बिशारतुर रहमान का जुर्म क्या था कि वो मिर्ज़ा महमूद की कब्र खुली छोड़कर, उसका ताबूत बाहर निकला हुआ छोड़कर अपने घर इंतहाई गर्मी की वजह से आराम करने चला गया। तो क्या ये चीज़ें आपकी किताबों में लिखी हुई हैं जो आप ये पूछ रहे हैं कि जी कहाँ किताबों में लिखा हुआ? किताबों में क्या लिखा हुआ मैं बता देता हूँ, जहाँ से ये चीज़ें जो आसार हैं, ये बातें जो हैं, ये किस तरह साबित होती हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अपनी किताब के अंदर लिखते हैं और खुले तौर पे लिखते हैं, क्या? सुनिए जरा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मसीह मऊद मेरी कब्र में दफन होगा, यानी वो मैं ही हूँ, यानी वो मैं ही हूँ। अहमदी दोस्तों, मिर्ज़ा साहब लिख रहे हैं अपनी किताब किश्ती नूह में, जो रूहानी खजाइन की जिल्द 19 है, उसके सफ़ा नंबर 16 के ऊपर। इस किताब का दूसरा नाम तक़वियतुल ईमान है, कि उसमें लिखते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मसीह मऊद मेरी कब्र में दफन होगा, यानी वो मैं ही हूँ। अब क्या मिर्ज़ा साहब जो इस चीज़ पे यकीन रखते हैं, अहमदी साहब आप गौर कीजिएगा जो मैं आपको बताने लगा हूँ, मिर्ज़ा साहब जो इस चीज़ पे यकीन रखते हैं वो क्या है? उनकी किताब ज़मीमा इब्राहीम अहमदिया हिस्सा पंजम के सफ़ा नंबर 370 पे वो कहते हैं कि बल्कि हदीस सही में है कि अगर कोई ख्वाब देखे और इसकी कोशिश से वो ख्वाब पूरी हो सके तो उस रोया को अपनी कोशिश से पूरी कर लेना चाहिए। मिर्ज़ा साहब तो ख्वाब को भी अपनी कोशिश से पूरी कर लेने के कायल हैं और हवाले के लिए हदीस इस्तेमाल करते हैं
اور جس کا زندہ ثبوت کہ مرزا صاحب نے اپنی زندگی میں کیا کچھ نہیں کیا، آپ کا منارۃ المسیح ہے۔ حدیث میں ہے کہ وہ منارہ پر مسیح نازل ہوگا۔ مرزا صاحب نے آ کر منارہ بنا کر کہہ دیا کہ یہ جس پر نازل ہونا تھا، میں نازل تو نہیں ہوا اس منارے پہ، لیکن میں منارہ بنا دیتا ہوں۔ مرزا صاحب اس طرح سے یہ چیزیں پوری کیا کرتے تھے۔ اب آگے چلیے، کیا آپ کو اس سے کوئی شک اور شبہ رہ جاتا ہے کہ مرزا غلام احمد کی قبر کھود کر جو ان کی ہڈیاں محفوظ کی گئیں صرف اس وجہ سے کہ 1947 کے اندر ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم ہوئی تھی، اور جس کو آپ دارالامان کہتے ہیں، کیا دارالامان جو ہے وہ آپ کے قبضے میں ہونا چاہیے یا سکھوں ہندوؤں کا قبضے میں ہونا چاہیے؟ آپ کی یہ جسارت کہ آپ مکہ کے مقابل پر قادیان کو رکھتے ہیں کہ وہ اگر امن کی بستی ہے تو یہ بھی، تو امن کی بستی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مکہ کے اندر کوئی غیر مسلم قدم نہیں رکھ سکتا۔ قبضہ تو بہت دور کی بات ہے، اس پر قابض ہونا تو بہت دور کی بات ہے، اس کے اندر غیر مسلم کا رہائش رکھنا بھی یہ کوئی سوچ نہیں سکتا۔ اور آپ جس کو دارالامان کہتے ہیں قادیان کو، اس کے اندر تو آپ کو وہ حقوق بھی نہیں ہے۔ آپ سوچیں، اپنی باتوں پہ غور کریں کہ آپ چیزیں کیا کہتے ہیں اور کیا سلسلے ہیں آپ کے۔ پھر آپ مرزا صاحب کی اس چیز کے لیے کہ وہ جو آپ کا دارالامان ہندو اور سکھوں کے قبضے میں ہے، ان میں سے جو سب سے قیمتی چیز آپ کو نظر آئی وہ مرزا غلام احمد کی ریمینز تھیں، ان کی باقیات، ان کی ہڈیاں تھیں جو آپ نکال کر پاکستان لے، اور اب کہاں ہیں یہ خدا بہتر جانتا ہے، یا آپ جانتے ہیں یا پھر خلیفہ جانتے ہیں۔ لیکن آپ کی جسارت، جو میں نے آج سے پہلے بھی ایک حوالہ دیا ہے کہ احمدیہ گزٹ جو شمارہ جنوری فروری کا ہے 2008 کا کینیڈا کا، اس کے اندر آپ کے مولوی مہدی لکھتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ مسیح موعود کا کوئی نمائندہ کو اس کا خلیفہ بڑی فاتحانہ شان سے مکہ میں داخل ہو۔ حسرتیں، خواہشیں آپ اندازہ کیجئے کیا ہے۔ لیکن مرزا صاحب کا مقام کیا ہے؟ مرزا صاحب کس موت سے ہم کنار ہوئے آج کی تاریخ کے اندر؟ آج 26 مئی 2008 ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو مرے ہوئے اس دنیا سے کوچ کیے ہوئے 100 سال ہو گئے، اور وہ کس طرح مرے، کیسی ذلت آمیز موت سے وہ ہمکنار ہوئے۔ کیا اس کے لیے مجھے کچھ کہنا ہوگا؟ اگر آپ کو یاد نہیں تو یقیناً آپ کی یادداشت کو تازہ کرنے کے لیے آپ میری اگلی ویڈیو ملاحظہ کیجئے، جس میں مرزا غلام احمد قادیانی کی عبرتناک موت خود ان کے اپنے بیٹے قبر الانبیاء نبیوں کے چاند کی زبانی، وہ روایت جو سیرت المہدی کے اندر ہے، آپ یہ دیکھیے، اور اس کی ہڈیوں کو آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر میں دفن کریں گے، اور جس کو مرزا غلام احمد کہتے ہیں کہ وہ میں ہی ہوں جو ان کی قبر میں دفن ہوگا۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں وہ کہاں مدفن؟ مرزا غلام احمد کہاں ہے؟ ہندوؤں اور سکھوں کے علاقے میں جو جگہ ہے وہ اس جگہ، اور اس میں بھی اس کی ہڈیاں ہیں یا نہیں ہیں، یا آپ اس کو بھی لیے پھرتے ہیں، اور کہاں لیے پھرتے ہیں یہ خدا جانے۔ کیا اس سے بھی عبرتناک اور کوئی ایسی بات ہے؟ سوچنے والوں کے لیے، غور کرنے والوں کے لیے، فکر کرنے والوں کے لیے یہ بہت عبرت کی بات ہے۔ سوچیے، غور کیجیے، دیکھیے، یہ اسلام نہیں ہے، یہ مرزا خاندان کا بزنس ہے۔ آپ سوچیں، غور کریں۔ مرزا صاحب کی موت پہ میں اپنی اگلی ویڈیو میں کہ کس ذلت آمیز موت سے وہ ہمکنار ہوئے، یہ میری اگلی ویڈیو دیکھیے، اس میں یہ تمام تفصیل ہوگی۔ آپ کا شکریہ۔